मेरी माँ मजेदार खाना पकाती हैं। माई मदर कुक्स डिलीशियस फूड। उम्मी ततबख तआमन लजीजन। उम्मी मेरी माँ मेरी वालदा ततबख पकाती हैं, कुक्स ठीक है पकाती हैं, तआमन फूड खाना, लजीज डिलीशियस मजेदार। उम्मी ततबख तआमन लजीजन, मेरी माँ मजेदार खाना पकाती हैं। अस्सलाम वालेकुम, आई वेलकम यू ऑल टू माय अरबिक लर्निंग चैनल इन अरबिक। दोस्तों, इस लेसन में हम बात करेंगे अरबिक स्पीकिंग के कुछ फ़िक़रात जो आपकी नॉर्मल रूटीन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले हैं। ये फ़िक़रात इंतहाई सिंपल और इंतहाई मुख्तसर हैं। इन्हें आप मेरे साथ साथ सुनेंगे, साथ साथ समझेंगे और आपको ये अल्फाज, ये फ़िक़रात साथ साथ याद भी होते जाएंगे। तो इस वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा आखिर तक, ताकि आप इस लेसन से अच्छी तरह से फ़ायदा उठा सकें। इस तरह के मज़ीद लेसन्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर इस वीडियो में दिए गए कमेंट सेक्शन में आपको दोनों लिंक्स मिल जाएंगे। आप लिंक को ज्वाइन करके हमारे साथ व्हाट्सएप पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। पहला जो आज हमारे पास जुमला है, सेंटेंस है, वो है मैं खुश हूँ। इंग्लिश में कहेंगे आई एम हैप्पी, जबकि अरबी में हम बोलेंगे अना फरहान। अना फरहान, मैं खुश हूँ, आई एम हैप्पी। या फिर आप ये भी कह सकते हैं अना सईद। अना सईद या अना फरहान दोनों ठीक हैं। दोनों का मतलब बनता है मैं खुश हूँ, आई एम हैप्पी। वो किताब पढ़ रही है, शी इज रीडिंग अ बुक। इन्नहा तक़रउल किताब। इन्नहा तक़रउल किताब, वो किताब पढ़ रही है। शी इज रीडिंग अ बुक। इन्नहा वो, तक़रा पढ़ रही है, अल किताब एक किताब, एक बुक ठीक है। शी इज रीडिंग अ बुक, इन्नहा तक़रउल किताब। वो बाहर खेल रहे हैं, दे आर प्लेइंग आउटसाइड। अरबी में बोलेंगे हुम यलअबून फिल खारिज। हुम यलअबून फिल खारिज, वो बाहर खेल रहे हैं ठीक है। हुम वो, यलअबून खेल रही हैं, फिल खारिज आउटसाइड बाहर। हुम यलअबून फिल खारिज, वो बाहर खेल रहे हैं। ये एक खूबसूरत दिन है, इट्स अ ब्यूटीफुल डे। इन्नहु यौमुन जमील। इन्नहु यौमुन जमील, ये एक खूबसूरत दिन है ठीक है, अच्छा दिन है, प्यारा दिन है। इन्नहु यौमुन जमील। बिल्ली मेज पर है, द कैट इज ऑन द टेबल। अल क़ित्ततु अला ताविला। अल क़ित्ततु अला ताविला, क़ित्ता बोलते हैं बिल्ली को, कैट को। आप ये भी कह सकते हैं अल हिर्रा ठीक है। हिर्रा ये भी बिल्ली को बोलते हैं। अल क़ित्ततु या फिर अल हिर्रतु अला ताविला, ताविला बोलते हैं टेबल को, मेज को। अल क़ित्ततु अला ताविला, बिल्ली मेज पर है। मुझे खाना है, आई वॉन्ट टू ईट। उरीदु अन आकुल। उरीदु अन आकुल, मुझे खाना है ठीक है, मुझे खाना है। उरीदु अन आकुल। वो अच्छा तालिब इल्म है, ही इज अ गुड स्टूडेंट। इन्नहु तालिबुन जय्यद। इन्नहु तालिबुन जय्यद, वो अच्छा तालिब इल्म है, अच्छा स्टूडेंट है। इन्नहु वो, तालिब तालिब इल्म है, जय्यद अच्छा, गुड। इन्नहु तालिबुन जय्यद, वो अच्छा तालिब इल्म है। वो स्कूल जा रहे हैं, दे आर गोइंग टू स्कूल। हुम ज़ाहिबून इलल मदरसा। हुम ज़ाहिबून इलल मदरसा, वो स्कूल जा रहे हैं ठीक है। हुम ज़ाहिबून, वो जा रहे हैं, इलल मदरसा स्कूल की तरफ, मदरसा की तरफ। हुम ज़ाहिबून इलल मदरसा,
وہ اسکول جا رہے ہیں۔ میری ماں مزیدار کھانا پکاتی ہیں۔ My mother cooks delicious food. امی تطبخ طعاما لذیذا۔ امی میری ماں میری والدہ تطبخ پکاتی ہیں، کوکس ٹھیک ہے پکاتی ہیں، طعاما فوڈ کھانا، لذیذ ڈیلیشیس مزیدار۔ امی تطبخ طعاما لذیذا، میری ماں مزیدار کھانا پکاتی ہیں۔ یہ میری کتاب ہے۔ This is my book. هذا کتابی، هذا کتابی یہ میری کتاب ہے ٹھیک ہے، هذا کتابی۔ میرے پاس ایک لال گاڑی ہے۔ I have a red car. عندي سيارة حمراء۔ عندي میرے پاس ہے، سیارہ کار، حمراء لال ٹھیک ہے، عندي سيارة حمراء میرے پاس لال کار ہے، لال گاڑی ہے۔ پھول خوبصورت ہیں۔ The flowers are beautiful. الازہار جمیلہ، الازہار جمیلہ پھول خوبصورت ہیں ٹھیک ہے، الازہار جمیلہ۔ براہ کرم دروازہ بند کر دیں، پلیز کلوز دا ڈور۔ بفضلک اغلق الباب، بفضلک اغلق الباب براہ کرم دروازہ بند کر دیں۔ وہ لمبا آدمی ہے۔ He is a tall man. إنه رجل طویل، إنه رجل طویل وہ لمبا آدمی ہے، لمبا مطلب ٹال یعنی کہ طویل، إنه رجل طویل وہ لمبا آدمی ہے۔ مجھے مدد چاہیے، I need help. أحتاج إلى المساعدة، أحتاج إلى المساعدة مجھے مدد چاہیے، مساعدہ بولتے ہیں ہیلپ کو ٹھیک ہے، احتاج مجھے ضرورت ہے، إلى المساعدة مدد کی، I need help. مجھے سفر کرنا پسند ہے، I like to travel. أعجبني أن أسافر، أعجبني مجھے پسند ہے، میں پسند کرتا ہوں، میں شوق رکھتا ہوں، أن أسافر سفر کرنا، ٹریول کرنا، أعجبني أن أسافر I like to travel مجھے سفر کرنا پسند ہے۔ کتا بھونک رہا ہے، The dog is barking. الکلب ينبح، الکلب ينبح کتا بھونک رہا ہے، The dog is barking. یہ بارش کا دن ہے، It's a rainy day. هذا يوم ممطر، هذا يوم ممطر یہ بارش کا دن ہے، یہ رینی ڈے ہے۔ میرے پاس ایک سبز شرٹ ہے، I have a green shirt. لدي قميص أخضر، لدي قميص أخضر اخضر بولتے ہیں سبز کو، گرین کو، قمیص یہاں پر استعمال ہوا شرٹ کے معنی میں، اور لدیجہ اس کا مطلب ہے میرے پاس ہے، لدیجہ میرے پاس ہے، قمیص شرٹ، اخضر سبز، لدیجہ قمیص اخضر میرے پاس ایک سبز شرٹ ہے۔ ہم پارک جا رہے ہیں، we are going to the park ٹھیک ہے، نحن ذاہبون إلى النزهة، نحن ہم ذاہبون جا رہے ہیں، إلى النزهة پارک کی طرف، نزہہ استعمال ہوا پارک کے معنی میں، مطلب کیا ہوا کہ پارک کو عربی میں کہتے ہیں نزہہ، نحن ذاہبون ہم جا رہے ہیں، إلى النزهة پارک کی طرف۔ کیا آپ میری مدد کر سکتے ہیں، Can you help me؟ تو اس کو آپ عربک میں بولیں گے هل يمكنك أن تساعدني، هل يمكنك أن تساعدني کیا آپ میری مدد کر سکتے ہیں؟ وہ ہوشیار لڑکی ہے،
وہ ہوشیار لڑکی ہے. She is a clever girl. عربی میں کہیں گے آپ ہی فتاة ذکیہ. ہی فتاة ذکیہ. فتات بولتے ہیں عربی میں لڑکی کو. ہی فتاة ذکیہ. وہ ہوشیار چالاک لڑکی ہے. پرندے اڑ رہے ہیں. The birds are flying. الطیور تطیر. الطیور تطیر. پرندے اڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے، پرندے مطلب طیور، تطیر مطلب اڑ رہے ہیں، flying. مجھے تیرنا پسند ہے. I like to swim. أنا أحب السباحة. أنا أحب السباحة. مجھے تیرنا پسند ہے، مجھے تیراکی پسند ہے. ٹھیک ہے، أنا أحب السباحة. دوستو اس جملے کے ساتھ ہم اپنے آج کے اس لیسن کو اینڈ کرتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کامنٹ کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.